मुअज़्ज़ज़ सामीईन, अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। आज हम कुरान पाक का आगाज़ सूरतुश शम्स से करेंगे। अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वश्शम्सि वदुहाहा, वश्शम्सि वदुहाहा, वल्क़मरि इज़ा तलाहा, वल्क़मरि इज़ा तलाहा, वन्नहारि इज़ा जल्लाहा, वन्नहारि इज़ा जल्लाहा, वल्लैलि इज़ा यग़शाहा, वल्लैलि इज़ा यग़शाहा, वस्समाइ वमा बनाहा, वस्समाइ वमा बनाहा, वल्अर्दि वमा तुहाहा, वल्अर्दि वमा तुहाहा, वनफ्सिन वमा सव्वाहा, वमा सव्वाहा, फ़अल्हमहा फुजूरहा वतक़वाहा, फ़अल्हमहा फुजूरहा वतक़वाहा, क़द अफ़लह मन ज़क्काहा, क़द अफ़लह मन ज़क्काहा, वक़द ख़ाब मन दस्साहा, वक़द ख़ाब मन दस्साहा, कज़्ज़बत समूद बितग़वाहा, कज़्ज़बत समूद बितग़वाहा, इज़ इंबअस अशक़ाहा, इज़ इंबअस अशक़ाहा, फ़क़ाल लहुम रसूलुल्लाहि नाक़तुल्लाहि वसुक़याहा, फ़क़ाल लहुम रसूलुल्लाहि नाक़तुल्लाहि वसुक़याहा, फ़कज़्ज़बूहु फ़अक़रूहा, फ़दमदम अलैहिम रब्बुहुम बिज़न्बिहिम फ़सव्वाहा, फ़दमदम अलैहिम रब्बुहुम बिज़न्बिहिम फ़सव्वाहा, वला यख़ाफ़ु उक़बाहा। सूरतुश शम्स, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वश्शम्सि वदुहाहा, वल्क़मरि इज़ा तलाहा, वन्नहारि इज़ा जल्लाहा, वल्लैलि इज़ा यग़शाहा, वस्समाइ वमा बनाहा, वल्अर्दि वमा तुहाहा, वनफ्सिन वमा सव्वाहा, फ़अल्हमहा फुजूरहा वतक़वाहा, क़द अफ़लह मन ज़क्काहा, वक़द ख़ाब मन दस्साहा, कज़्ज़बत समूद बितग़वाहा, इज़ इंबअस अशक़ाहा, फ़क़ाल लहुम रसूलुल्लाहि नाक़तुल्लाहि वसुक़याहा, फ़कज़्ज़बूहु फ़अक़रूहा, फ़दमदम अलैहिम रब्बुहुम बिज़न्बिहिम फ़सव्वाहा, वला यख़ाफ़ु उक़बाहा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरतुल लैल, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल्लैलि इज़ा यग़शा, वल्लैलि इज़ा यग़शा, वन्नहारि इज़ा तजल्ला,
خلق الذكر والأنثى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى فأما من بخل واستغنى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى سورة الليل بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى وأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من
सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम।